जियो हेडलाइन न्यूज के लिए ताउन किया है। I have a vision. Do you? एम्स अस्पताल इस्लामाबाद की डॉक्टर सरवत में कोरोना वायरस की तस्दीक। वीडियो बयान में डॉक्टर सरवत ने बताया कि 3 दिन पहले एक साथी का कोरोना टेस्ट मुस्बत आया था, जिसके बाद उनमें भी कोरोना वायरस की अलामात जाहिर हुई और आज सुबह उनके कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट मुस्बत आई। टेस्ट मुस्बत आने के बाद डॉक्टर सरवत का कोई पुरसाने हाल नहीं, एक छोटे से कमरे में बंद कर दिया गया। डॉक्टर सरवत की हुकाम से मुनासिब जगह मुंतकिल करने और उनके मामले का फौरी नोटिस लेने की अपील। कराची में डॉक्टर फुरकान की कोरोना से हलाकत। तर्जुमान SIUT के मुताबिक इमरजेंसी और कोरोना मरीजों के लिए मुख्तस बिल्डिंग में डॉक्टर फुरकान आए ही नहीं। उस दिन तैनात अमले ने भी डॉक्टर फुरकान को इमरजेंसी और वार्ड में नहीं देखा। CCTV वीडियो में भी डॉक्टर फुरकान के अस्पताल आने के शवाहिद नहीं मिले। 2 माह बाद लाहौर के सर्विसेज अस्पताल की OPDs खुल गई। मरीजों का गैर मामूली रश, पर्ची से लेकर इलाज, मुआवजा और अद्वियात की फराहमी समेत तमाम सर्विसेज शुरू कर दी गई। अस्पताल हुकाम के मुताबिक मास्क, ग्लव्स और हिफाजती किट्स पहनकर मरीजों को देखा जा रहा है। समाजी फासला रखते हुए एक वक्त में एक ही मरीज का चेकअप हो रहा है। खैबर पख्तूनख्वा में भी प्राइवेट क्लिनिक्स और अस्पतालों को खोलने की इजाजत दे दी गई। कोरोना के खिलाफ जंग में सबसे आगे दूसरों की जान बचाने के लिए खुद को खतरे में डालने वाले तिब्बी अमले को कौम का सलाम। तिब्बी अमला फर्ज, शनासी और कुर्बानी की आरा मिसाल बन गया। जियो न्यूज का खिराज तहसीन। कराची शदीद गर्मी की लपेट में रोजादारों का इम्तिहान दोहरा हो गया। 35 डिग्री का दर्जा हरारत 40 डिग्री महसूस होने लगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक गर्मी की लहर मजीद 2 रोज जारी रहेगी। समंदरी हवाएं शाम में बहाल हो जाएंगी, लेकिन इनकी रफ्तार कम रहेगी। शहर में 15 मई को एक और हीट वेव आने का इम्कान है। सिंध के दीगर शहर भी गर्मी की लपेट में। नवाबशाह में दर्जा हरारत 43, मिठी 42 और लाड़काना में दर्जा हरारत 40 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। हीट वेव के दौरान इफ्तार और सहर में मशरूबात और पानी का इस्तेमाल ज्यादा करें। तिब्बी माहिरीन का कहना है कि मुरक्खन खानों से गुरेज करें। बिला जरूरत घर से बाहर ना निकले। दिन में बाहर निकले तो सर को ढांपे। हल्के रंग के ढीले ढाले लिबास पहने। चक्कर आने, कमजोरी महसूस होने या ज्यादा पसीना आने पर सायादार जगह पर रुक जाए। मुल्क में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 1300 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई। मुसद्दिक़ा मरीजों की तादाद 21,501 हो गई। नेशनल कमांड और ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक कोरोना से मजीद 24 मरीजों के इंतकाल के बाद जाँ बहक अफराद की मजमूई तादाद 486 तक जा पहुंची। वफाकी काबीना का इजलास। लॉकडाउन में नरमी या खत्म करने पर मुशावरत। हतमी मुशावरत। बलूचिस्तान ने वफाक के अहकाम से कबल ही लॉकडाउन में 19 मई तक तोसी कर दी। मुख्तलिफ शहरों में नादरा के दफातर पर आज भी रश। शहरियों ने एहतियाती तदाबीर और समाजी फासलों को नजरअंदाज कर दिया। लाहौर के नादरा दफातर में एहसास के बालद प्रोग्राम के तहत इमदाद लेने वालों की बायोमेट्रिक तस्दीक। बुजुर्ग शहरियों और खवातीन की बड़ी तादाद किसी हिफाजती इंतजाम के बगैर कतारों में खड़ी रही। मुल्तान और फैसलाबाद में भी शहरियों ने हिफाजती तदाबीर पर अमल नहीं किया। साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का कहना है कि कोरोना से निपटने के लिए हुकूमत की कोई हिकमत अमली नजर नहीं आती। हुकूमत ने लॉकडाउन किया ही कब?
آج تک وزیر اعظم کا بیان نہیں آیا کہ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے. جب انفیکشن اور ڈیتھ ریٹ بڑھ رہا ہو تو لاک ڈاؤن میں نرمی کیسے کر سکتے ہیں؟ سابق ایم ڈی پی ایس او کی تعیناتی کے نیب ریفرنس میں شاہد خاقان عباسی کی 3 ہفتے کے لیے راہداری ضمانت منظور. اسلام آباد ہائی کورٹ نے نیب کو 27 مئی تک گرفتاری سے روک دیا. کنٹرول لائن پر جنگ بندی کی خلاف ورزی پر سینئر بھارتی سفارتکار کی دفتر خارجہ طلبی. پاکستان کا شدید احتجاج. ایل او سی پر سیز فائر خلاف ورزیوں پر ترجمان دفتر خارجہ بھارتی فورسز کی ایل او سی کے باکسر سیکٹر میں 4 مئی کو بلا اشتعال فائرنگ سے 6 معصوم شہری شدید زخمی ہوئے تھے. صوبائی حکومت بیاچی منصوبے پر اعتراضات کے جواب سے راہ فرار اختیار نہیں کر سکتی. درخواست گزار کے اعتراضات پر کے پی کے حکومت سے جواب طلب. سپریم کورٹ کے پشاور بیاچی پروجیکٹ کیس کی سماعت میں ریمارکس. جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا منصوبے پر 1 قدم آگے تو 2 قدم پیچھے والی مثال صادق آتی ہے. بیاچی منصوبہ عوام کے پیسے سے بن رہا ہے. پیسہ ضائع ہو جائے تو باز پرس تو ہوتی ہے. بھارت میں کورونا سے 24 گھنٹوں کے دوران ریکارڈ 195 ہلاکتیں. مزید 3900 افراد میں وائرس کی تصدیق. متاثرہ افراد کی تعداد 46,000 سے تجاوز کر گئی. روس میں 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے مزید 10,000 کیسز سامنے آ گئے. مریضوں کی تعداد 1.5 لاکھ سے تجاوز کر گئی. دنیا بھر میں کورونا سے ہلاکتیں 2,52,000 سے زائد اور مریضوں کی تعداد 36,60,000 سے تجاوز کر گئی. کورونا لاک ڈاؤن کے سبب بھارت میں پھنسے پاکستانیوں کی واپسی. 193 پاکستانی واگا بارڈر کے راستے واپس وطن پہنچنا شروع. 72 گھنٹے تک کوارنٹین میں رکھا جائے گا. پی آئی اے کی خصوصی پرواز ترکی میں پھنسے 284 پاکستانیوں کو لے کر وطن پہنچ گئی. اسلام آباد ایئرپورٹ پر مسافروں کا طبی معائنہ اور اسکریننگ کی گئی. 2 مسافر پیمز منتقل. ایڈیٹر ان چیف جنگ اور جیو گروپ پی شکیل الرحمان 54 روس سے قید میں. 34 سال پرانے پراپرٹی کے لین دین کے معاملے پر ابھی تک کوئی کیس رجسٹر نہیں کیا جا سکا. پی شکیل الرحمان کی گرفتاری روزنامہ جنگ، دی نیوز اور جیو ٹی وی بند کرنے کی کوششوں کے خلاف ملک گیر احتجاج. رمضان شوگر ملز ریفرنس. لاہور کی احتساب عدالت کا حمزہ شہباز کو 12 مئی کو ہر صورت پیش کرنے کا حکم. فرد جرم عائد کی جائے گی. پاکستان کی قرضے کی قسط مؤخر کرنے کے لیے G20 ممالک سے باقاعدہ درخواست. ذرائع کے مطابق 1 ارب 80 کروڑ ڈالر کی قسط رواں سال دسمبر تک مؤخر کرنے کی درخواست کی گئی ہے. قرضے کی قسط مؤخر ہونے کی صورت میں پاکستان رواں سال دسمبر تک نئے قرض حاصل نہیں کر سکے گا. IMF سے قرض اس پابندی سے مستثنی ہوگا. اسٹیٹ بینک نے بینکس کو 14 دن کوارنٹین کیے گئے کرنسی نوٹ استعمال کرنے کی اجازت دے دی. بینک کے اعلامیے کے مطابق عالمی ادارہ برائے صحت نے سابقہ سطح پر وائرس کی زندگی مختصر ہونے کی تصدیق کی ہے. بینکس کو 14 روز کوارنٹین کیے گئے. نوٹوں کے عوض فراہم کیا گیا کریڈٹ واپس لیا جائے گا.